पाक अमरीका ताल्लुकात में गैर मामूली और बड़ी पेशरफ्त। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की आज सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात तय। सरकारी टीवी के मुताबिक मुलाकात रात 10 बजे होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल के एजाज़ में ज़ोहराना देंगे। अमरीका इलाकाई इस्तेहकाम को बरकरार रखने में पाकिस्तान के किरदार से बाखूबी वाकिफ है। फील्ड मार्शल का तारीखी दौरा अमरीका आलमी सतह पर पाकिस्तान की अस्करी क़ियादत की पहचान का आगाज़ है। अमेरिका ने हमला किया तो उसके संगीन नतायज होंगे। अमेरिका जान ले ईरान कभी सरेंडर नहीं करेगा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को खबरदार कर दिया। कहा, ईरानी अवाम अपने शहीदों का लहू कभी नहीं भूलेंगे। ईरान पर हमला करके इसराइल ने बड़ी गलती कर दी। इसराइल को उसके मुजरिमाना इक़दामात की सज़ा ज़रूर मिलेगी। जो सूरत हाल है ख़ित्ते में ईरान और इसराइल के हवाले से इंतहाई अफसोसनाक है। ये इसराइल ने हमारे हमसाया मुल्क बरादर मुल्क ईरान के ख़िलाफ़ खुली जारियत की है। आलमी जो ममालिक हैं उनको फिलफौर जंग बंदी के लिए भरपूर कोशिश करनी चाहिए। गज़ा में जो इस वक्त जो सूरत हाल है इसके लिए भी आलमी ज़मीर को अब कब जागेगा। अभी ये हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर तशरीफ़ ले जा रहे हैं तुर्की। ईरान पर इस्राएली हमले खुली जारियत हैं। सैकड़ों ईरानी शहीद और ज़ख्मी हो चुके। हमने हर सतह पर इस्राएली हमले की मज़म्मत की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, ईरानी सदर से मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। इसराइल ईरान तनाज़े के बाद खित्ते की सूरत हाल तशवीशनाक है। पाकिस्तान खित्ते में अमन व इस्तेहकाम चाहता है। आलमी बरादरी जंग रोकने के लिए इक़दामात करे। ईरान ने एक बार फिर इसराइल पर मिसाइलों की बरसात कर दी। इसराइली दिफाई निज़ाम मिसाइल रोकने में नाकाम। तलबेब, यरूशलेम और शरोन समेत मुख्तलिफ शहरों में तबाही और बर्बादी। हाइपरसोनिक और अल-फतेह मिसाइलों ने इसराइलियों की नींदें उड़ा दी। इसराइली फ़ज़ाई अड्डे, इंटेलिजेंस मरकज़ बलियामेट, बस डिपो में भी जल गया। ईरान के हमलों में अब तक 24 इसराइली हलाक और 500 से ज़ायद ज़ख्मी हो चुके। ईरान में इसराइली हमले से शहादतों की तादाद 585 तक जा पहुंची। 1326 ज़ख्मी। ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक शहदा में 239 आम शहरी और 126 सिक्योरिटी एहलकार शामिल। इसराइली फ़ौज का नताइंस में यूरेनियम को अफजुदा करने वाली मशीनों और असलहे की तैयारी के मकामात को भी निशाना बनाने का दावा। इसराइल ने तेहरान के करीब खोजेर मिसाइल की तैयारी करने वाली तंसीबात पर भी हमला किया। हमारा सबर जवाब दे रहा है। ईरान गैर मशरूत तौर पर हथियार डाल दे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की खुली धमकी। दावा किया कि ईरानी फ़ज़ाई हुदूद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल है। ईरान के पास अच्छे स्काई ट्रैकर्स थे। ईरानी सामान हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। जानते हैं ईरानी सुप्रीम लीडर कहाँ है। ईरानी अफवाज वतन के दिफा के लिए तैयार हैं। किसी भी मुल्क का हमले में शरीक होने का जवाज़ नहीं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का अमरीका को पैगाम। कहा, हम जौहरी हथियार नहीं रखते। एटमी हथियारों को हमले की बुनियाद बनाना नाजायज़ है। हम पर हमला हुआ है, अपना दिफा कर रहे हैं। अमेरिका ईरान पर हमलों में बराह रास्त मुलव्वस हुआ तो उसे जवाब देंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल मंदूब अमीर सईद का बयान। कहा, ईरान बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक इसराइल पर जवाबी हमले जारी रखेगा। इसराइल ने बगैर किसी वजह के हमारे मुल्क पर हमला किया। हम अपने दिफा में किसी किस्म की हिचकिचाहट का मुजाहिरा नहीं करेंगे। इसराइली फौरन हैफा और तेल अवीव छोड़ दे। ईरानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ का अनकरीब बड़ी कार्रवाई का ऐलान। मेजर जनरल सैयद अब्दुर्रहीम मौसवी ने कहा, हम इसराइली हुकूमत को उसके जुराइम की सजा देकर छोड़ेंगे। ईरानी कौम ने किसी भी जारियत के सामने सर नहीं झुकाया। ईरान में मोसाद के मजीद 5 मुश्तबा एजेंट्स गिरफ्तार। इसराइली खुफिया एजेंसी के जासूसों को मगरबी ईरान से पकड़ा गया।
پاسداران انقلاب گارڈ کے مطابق گرفتار ملزمان نے عوام میں خوف پھیلانے کی کوشش کی۔ اس سے قبل بھی ایران سے موساد کے کئی ایجنٹس کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ امریکہ کا مقبوضہ بیت المقدس میں سفارت خانہ جمعے تک بند رکھنے کا اعلان۔ اعلامیے کے مطابق اسرائیل میں موجود تمام امریکی سرکاری اہلکار اور ان کے اہل خانہ اگلے نوٹس تک شیلٹرز میں رہیں گے۔ امریکی شہریوں کے لیے ٹریول ایڈوائزری بھی جاری۔ مشرقی وسطی میں امریکی شہریوں کی مدد کے لیے مڈل ایسٹ ٹاسک فورس بنا دی گئی۔ نیتن یاہو پاسداران انقلاب کے شدید حملوں سے پریشان۔ اسرائیل امریکہ سے ایران پر حملے کی ضد کرنے لگا۔ اسرائیلی وزیراعظم کا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فونک رابطہ۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق یہ بات چیت وائٹ ہاؤس میں قومی سلامتی مشیروں کے اہم اجلاس سے پہلے کی گئی۔ ایران اسرائیل کشیدگی میں کمی کے لیے کوششیں۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان کا ایرانی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کا مشرقی وسطی کی صورتحال، علاقائی امن اور سلامتی پر تبادلہ خیال۔ اماراتی صدر کا ایران سے مکمل اظہار یکجہتی۔ خطے میں امن و استحکام کی بحالی کے لیے اقدامات جاری رکھنے کے عزم کا اظہار۔ ایران اسرائیل جنگ سے خطے سمیت عالمی امن کو خطرہ ہے۔ اسرائیل نے ایران پر حملہ کر کے عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی۔ 21 مسلم ممالک نے اسرائیلی جارحیت کی مشترکہ مذمت کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا ایران اسرائیل کشیدگی پر اہم بیان۔ کہا مشرق وسطی کے تمام ملک ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے پر دستخط کے حامی ہیں۔ اسرائیل نے بھی بھارت والی حرکت کر کے اچانک حملہ کیا۔ دنیا کو امن کی ضرورت ہے، سفارتی کوششوں سے امن لانا چاہیے۔ سینیٹر عرفان صدیقی کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ کہا مودی کے پاس جھوٹ کے علاوہ کچھ نہیں، اسی لیے مذاکرات کے لیے نہیں بیٹھتا۔ جنگیں مسئلے کا حل نہیں ہوتی، مذاکرات کی میز پر بیٹھنا پڑتا ہے۔ ایران میں پھنسے پاکستانیوں کی وطن واپسی۔ PIA کی پہلی پرواز اشک آباد سے اسلام آباد پہنچ گئی۔ قومی ایئر لائنز کی خصوصی پرواز سے 107 مسافر رات 3 بجے وطن واپس پہنچے۔ پاکستانی شہری ایران سے زمینی راستے کے ذریعے ترکمانستان کے شہر اشک آباد پہنچے تھے۔ کیش لیس اکانومی اور معیشت کی ڈیجیٹائزیشن کے لیے اعلیٰ سطحی کمیٹی قائم۔ کمیٹی کے اجلاس کی خود وزیر اعظم صدارت کریں گے اور ہر ہفتے پیش رفت کا جائزہ لیا جائے گا۔ شہباز شریف کا کہنا ہے معیشت کی ڈیجیٹائزیشن حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ قابض اسرائیلی فوج کی غزہ میں وحشیانہ کارروائیاں جاری۔ اسرائیلی فورسز کی خوراک کی متلاشی افراد پر گولہ باری۔ 24 گھنٹوں کے دوران 65 فلسطینی شہید۔ اسرائیلی ٹینکوں نے خان یونس میں بھی شہریوں پر 2 گولے داغ دیے۔ اسرائیلی حملوں میں اب تک 55,469 فلسطینی شہید ہو چکے۔ میکسیکو میں منظم جرائم کی لہر شدت اختیار کر گئی۔ 2 روز کے دوران دوسری خاتون میئر کو قتل کر دیا گیا۔ مغربی ریاست میچوکان میں ایک اور خاتون میئر اور ان کے شوہر کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق 2 روز قبل بھی ایک دوسری خاتون میئر کو ان کے دفتر میں گولی مار دی گئی تھی۔ ملک بھر میں گرمی کی شدید لہر۔ سندھ اور پنجاب کے مختلف شہروں میں سورج آگ برساتا رہا۔ محکمہ موسمیات نے 21 جون تک گرمی کی لہر برقرار رہنے کی پیشگوئی کر دی۔ حیدرآباد، دادو، سکھر، نواب شاہ، لاڑکانہ میں باہر نکلنا محال ہو گیا۔ لاہور، فیصل آباد، گجرانوالہ، ملتان اور سرگودا میں شدید گرمی۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ آئندہ سال 12 جون سے انگلینڈ میں کھیلا جائے گا۔ ICC نے شیڈول کا اعلان کر دیا۔ ایونٹ کا فائنل 5 جولائی کو لارڈز میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان میگا ایونٹ میں آسٹریلیا، جنوبی افریقہ، بھارت اور 2 کوالیفائڈ ٹیموں کے ساتھ گروپ 1 میں شامل۔ اور ایکشن ہیرو ٹام کروز کو اعزازی آسکر ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ ٹام کروز نے کئی دہائیوں پر محیط کیریئر میں دنیا بھر میں مقبولیت اور کامیابی کے جھنڈے گاڑے۔ یہ ایوارڈ انہیں نومبر 2025 کے گورنرز ایوارڈز میں پیش کیا جائے گا۔